पाकिस्तान दिस वीक में एक बार फिर खुश आमदीद। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे आसिफ जरदारी के वारंट गिरफ्तारी के हवाले से। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं फारूक सत्तार ने भी हिज़्ब इख्तिलाफ की तहरीकों की हिमायत कर डाली। कराची की डोमिसाइल पर नौजवानों को नौकरी नहीं मिलती। फारूक सत्तार ने कहा है कि कराची के सिंधी बोलने वाले भी मेरे साथ होंगे क्योंकि हम बुनियादी मसाइल के हल के लिए काम करेंगे। अपोजिशन की तहरीक की इखलाकी हिमायत करता हूँ। खुसूसी अदालत के रूबरू बानी मुत्तहदा की इश्तियाल अंगेज तकरीर के 27 मुकदमात की समाअत के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर फारूक सत्तार ने क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। खुसूसी अदालत के रूबरू बानी मुत्तहदा की इश्तियाल अंगेज तकरीर के 27 मुकदमात की समाअत के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा, 1100 अरब का एक नोटिफिकेशन निकला है। अगर 1100 अरब को 3 साल में तकसीम करें तो 99 करोड़ रोज खर्च होना चाहिए। कोई काम नजर नहीं आ रहा, मसाइल में इजाफा हो रहा है। उन्होंने कहा कि कराची के शहरियों को कराची के डोमिसाइल पर नौकरी नहीं मिलती। मुल्क भर के डोमिसाइल वाले लोग नौकरियां यहां हासिल करते हैं। कोटा सिस्टम खत्म होना चाहिए। विफाकी और सूबाई हुकूमत कराची पर तवज्जो दे। के इलेक्ट्रिक को ठीक होना चाहिए। के इलेक्ट्रिक के ऐलानात के बावजूद रिलीफ नहीं मिला। हुकूमत पाकिस्तान ने कोटा सिस्टम की तलवार फिर लटकाई। कराची और हैदराबाद वाले कहाँ जाएं? डॉक्टर फारूक सत्तार ने कहा कि सर्कुलर रेलवे के मंसूबे को आगे बढ़ाना चाहिए, वहाँ कुछ नहीं हो रहा। सेलेक्टिव इंसाफ हो रहा है। MQM की मौजूदा क़यादत सूबे का मामला लेकर किस मुंह से आवाम में जाएगी? मेरे जैसे कारकुन के साथ क्या हुआ? उन्होंने कहा, मेयर कराची से 40 अरब रुपए का हिसाब लिया गया। ये लोग किस मुंह से आवाम में जाएंगे? पहले इखलाकी जवाब तो पैदा करें। रोजवेल्ट को लगने वाले हैं ताले। न्यूयॉर्क में PIA की मिल्कियत रोजवेल्ट होटल 31 अक्टूबर से बंद करने का ऐलान। तर्जुमान PIA अब्दुल्ला खान ने रोजवेल्ट बंद होने की तस्दीक करते हुए कहा कि न्यूयॉर्क में PIA के रोजवेल्ट होटल को 31 अक्टूबर से बंद किया जा रहा है। तर्जुमान के बाद माली अखराजात के बाइस रोजवेल्ट होटल बंद किया जा रहा है। रोजवेल्ट होटल के मुस्तकबिल के फैसले के लिए फाइनेंशियल एक्सपर्ट की खिदमात हासिल की जाएंगी। मज़ीद हवाले इस रिपोर्ट में। PIA ने अमेरिका में वाक़या तारीख़ी अहमियत के हामिल रोजवेल्ट होटल को बंद करने का फैसला कर लिया। तर्जुमान PIA अब्दुल्ला खान ने रोजवेल्ट बंद होने की तस्दीक करते हुए कहा कि न्यूयॉर्क में PIA के रोजवेल्ट होटल को 31 अक्टूबर से बंद किया जा रहा है। तर्जुमान के बाद माली अखराजात के बाइस रोजवेल्ट होटल बंद किया जा रहा है। रोजवेल्ट होटल के मुस्तकबिल के फैसले के लिए फाइनेंशियल एक्सपर्ट की खिदमात हासिल की जाएंगी। वाज़ेह है कि PIA का मिल्कियती होटल कर्ज में डूब चुका है और इसके असासे खतरे की जद में है, जबकि काबीना की इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने रोजवेल्ट होटल के लिए फंड्स की मंजूरी का भी ऐलान किया था। 1979 में PIA ने सऊदी अरब के शहजादे फैसल बिन खालिद बिन अब्दुल अजीज अल सऊद के साथ मिलकर इसको लीज पर हासिल कर लिया। इस लीज की शराइत में एक शिक ये भी शामिल थी कि 20 साल बाद अगर PIA चाहेगी तो इस होटल की इमारत भी खरीद सकती है, और इसी बिना पर इस होटल को 1999 में PIA ने 3 करोड़ 60 लाख डॉलर में खरीद लिया था, जिसके लिए इदारे ने होटल मालिक पॉल मिल्स्टेन के साथ तवील कानूनी जंग भी लड़ी थी और कामयाबी हासिल की। साबिक कप्तान मिसबाहुल हक ने खैरबाद कह डाला। मिसबाहुल हक ने चीफ सेलेक्टर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है, जिसका उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिसबाहुल हक का क्या कहना था, आइए सुनते हैं इस रिपोर्ट में। कौमी क्रिकेट टीम के चीफ सेलेक्टर और हेड कोच मिसबाहुल हक ने चीफ सेलेक्टर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है, जिसका बाज़ाब्ता ऐलान उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में किया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मिसबाहुल हक का कहना था कि ज्यादातर बैरून मुल्क होने की वजह से दोहरी जिम्मेदारी मुश्किल होती है, इसलिए चीफ सेलेक्टर का ओहदा छोड़ दिया है। जिम्बाब्वे के खिलाफ होम सीरीज और दौरा न्यूजीलैंड की टीमें मुंतखब करूंगा और चीफ सेलेक्टर की जिम्मेदारी 30 नवंबर तक निभाता रहूंगा। नया चीफ सेलेक्टर जनूबी अफ्रीका के खिलाफ सीरीज से जिम्मेदारियां लेगा। चीफ सेलेक्टर का इंतखाब बोर्ड का इस्तेहकाक है। मिसबाहुल हक का कहना था कि बोर्ड से इख्तिलाफात हैं और ना ही किसी खिलाड़ी से कोई इख्तिलाफ है। वाज़ेह है कि कौमी टीम के साबिक कप्तान मिसबाहुल हक को हेड कोच और चीफ सेलेक्टर की जिम्मेदारियां 4 सितंबर 2019 को दी गई थी, ताहम उन्हें टीम की परफॉर्मेंस पर शदीद तनकीद का सामना रहा। पाकिस्तान में पहली बार दोनों बड़े ओहदे एक साथ देकर तजुर्बा किया गया था। अब शादियां निमटेंगी जल्दी। शादी हॉल्स में तकरीबात का दौरानिया 2 घंटे करने का फैसला। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की गाइडलाइंस में कहा गया है कि शादी हॉल्स में तकरीबात का दौरानिया सिर्फ 2 घंटे होगा। NCOC ने शादी हॉल्स के लिए क्या गाइडलाइंस जारी की हैं, आइए जान लेते हैं इस रिपोर्ट में।
نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے شادی ہالز کے لیے گائیڈ لائنز جاری کر دی ہیں، جن کے تحت شادی ہالز میں تقریبات کا دورانیہ صرف 2 گھنٹے اور تقریبات کا وقت رات 10 بجے تک ہوگا، جبکہ SOPs کی خلاف ورزی پر جرمانوں کے ساتھ ہالز سیل کیے جائیں گے۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ انڈور تقریبات کے لیے 300 سے زائد افراد کی اجازت نہیں ہوگی، جبکہ آؤٹ ڈور تقریبات میں 500 افراد شرکت کر سکیں گے۔ NCOC کا کہنا ہے کہ کرونا کے باعث دنیا بھر میں بڑے عوامی اجتماعات پر پابندی ہے، کیونکہ عوامی اجتماعات کرونا وائرس کے پھیلاؤ کا سبب بنتے ہیں۔ عوامی اجتماعات کے انعقاد سے متعلق مشاورت جاری ہے۔ مشاورت کے بعد عوامی اجتماعات سے متعلق فیصلے کیے جائیں گے۔ چھلاوا بنا ملزم بالآخر دھر لیا گیا۔ موٹر وے زیادتی کیس کا مرکزی ملزم عابد ملہی کو فیصل آباد سے گرفتار کر لیا گیا۔ پنجاب حکومت کے ترجمان شہباز گل نے ملزم کی گرفتاری کی تصدیق کرتے ہوئے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ ملزم کو قانون کے مطابق سزا ملے گی۔ موٹر وے پر خاتون سے زیادتی کا معاملہ ہائی پروفائل کیس بننے کے بعد سے عابد اپنے گھر سے فرار تھا اور چھلاوا بن گیا تھا۔ اس حوالے سے مزید جان لیتے ہیں۔ کرائمز انٹیلیجنس ایجنسی ماڈل ٹاؤن کی ٹیم نے موٹر وے زیادتی کیس کے مرکزی ملزم عابد ملہی کو سخت سیکیورٹی میں عدالت میں پیش کیا، جس کی سربراہی SP CIA عاصم افتخار کر رہے تھے۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج ارشد حسین بھٹا نے کیس کی سماعت کی، جس میں پولیس نے کیس کی ابتدائی رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ عدالت نے کیس پر مختصر سماعت کے بعد ملزم عابد ملہی کو شناخت پریڈ کے لیے 14 روز کے لیے جیل بھیج دیا۔ اس موقع پر موٹر وے زیادتی کیس کے دوسرے ملزم شفقت کو بھی عدالت میں پیش کیا گیا، جس کا عدالت نے 28 اکتوبر تک مزید جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز موٹر وے زیادتی کیس کے مرکزی ملزم عابد کو فیصل آباد سے گرفتار کیا گیا تھا۔ شہر قائد میں ابر رحمت کی پیش گوئی۔ شہر قائد میں اتوار کے روز بارش کا امکان۔ سمندر میں طغیانی کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ کراچی کے ماہی گیر زیادہ گہرے سمندر میں نہ جائیں، سمندر میں طغیانی ہو سکتی ہے، جبکہ کراچی میں اتوار کے روز ہلکی بارش کا امکان ہے۔ مزید جان لیتے ہیں محکمہ موسمیات کی اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شمال مشرقی بحیرہ عرب میں مضبوط ہوا کا کم دباؤ موجود ہے۔ یہ ہوا کا کم دباؤ آج ڈپریشن میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ محکمہ موسمیات نے بتایا ہے کہ اس ڈپریشن کے باعث تھرپارکر، میرپور خاص، بدین، ٹھٹہ اور حیدرآباد میں آج اور کل بارش کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید بتایا کہ کراچی میں ڈپریشن کے اثرات تیز ہواؤں اور بادلوں کی صورت میں نظر آئیں گے، جبکہ کراچی میں ڈپریشن کے زیر اثر کل ہلکی بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ ڈپریشن بننے کی صورت میں سمندر میں طغیانی ہو سکتی ہے، اس لیے ماہی گیر زیادہ گہرے سمندر میں نہ جائیں۔ کاروباری دنیا سے بھی خبر شامل کرتے چلیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گنے کی کم از کم قیمت 200 روپے فی من مقرر کرنے کی منظوری دے دی۔ حکومت پنجاب نے گنے کی کم از کم قیمت مقرر کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گنے کی کم از کم قیمت 200 روپے فی من کرنے کی منظوری دی ہے۔ گنے کے کرشنگ سیزن کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کہ کاشتکاروں کے مفاد کا تحفظ کیا جائے گا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلوں کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے گنے کی کم از کم قیمت کے حوالے سے 200 روپے فی من قیمت مقرر کرنے کی منظوری دی ہے۔ اس ضمن میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہدایت کی کہ کم از کم قیمت پر سختی سے عمل کرایا جائے گا، مکمل میکانزم تشکیل دیا جائے گا۔ وزراء مختلف اضلاع میں مانیٹرنگ کریں گے اور کم از کم قیمت کو یقینی بنائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے گنے کی کرشنگ سیزن کی بھی اصولی منظوری دے دی۔ جنوبی پنجاب میں 10 نومبر اور باقی پنجاب میں 15 نومبر سے گنے کے کرشنگ سیزن کا آغاز ہوگا۔ گنے کے کرشنگ سیزن کے حوالے سے پنجاب کابینہ سے حتمی منظوری لی جائے گی۔ ناظرین، پاکستان دس ویک میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔